नहमदुहु व नसल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन व हाज़रीन, मैं पीर सैयद सज्जाद हुसैन शाह कादरी गिलानी आपकी ज़िंदगी के कठिन फैसलों के लिए रूहानी इस्तिहारे के साथ हाज़िर हूँ। नाज़रीन, आज मैं आपको वजीफ़े और वज़ाइफ के बारे में बताऊँगा। कौन सा वजीफ़ा कब पढ़ना है, कौन सा वज़ाइफ पढ़ना है, इसके बारे में आज मेरा टॉपिक है। नाज़रीन, आज साइंस के दौर में हर बंदा परेशान है। कोई रिज़्क़ की वजह से परेशान है, कोई बच्चों की वजह से परेशान है, कोई औलाद का ना होना की वजह से परेशान है, कोई शादी के मसले के लिए परेशान है, कोई बरूने मुल्क सफ़र करने के लिए परेशान है, कोई घरेलू परेशानियों की वजह से हर बंदा परेशान है। और इस परेशानी के दौर में अगर कोई अल्लाह पाक की तरफ से कोई कुरान और हदीस की मदद से कोई आपको ऐसे वजीफ़े वज़ाइफ बता दें जिसकी वजह से आपकी परेशानी, आपके जो मसले मसाइल हैं हल हो जाए, तो इससे बड़ी और क्या बात है। नाज़रीन, आज के दौर में लोग ना अब दीन से बहुत पीछे चले गए हैं। ना तो हम बस यही कहते हैं कि जी बस हमारा एक ही दीन है, दीन हमारा पैसा रुपया बस ये कमाना है और प्रोटोकॉल। नाज़रीन, ये तो दुनिया की है ना, आगे तो हमने सोचा ही नहीं है। यहाँ पे कितने कितने सिकंदर आए, कितने कितने वली आए, कितने कितने औलिया कराम आए, कितने कितने अम्बिया आए, जो सब ज़मीन के नीचे चले गए। तो नाज़रीन, हमारा भी वक्त इसी तरह ही आना है। आज हम किसी के बारे में सुनते हैं ना कि जी ऐलान हो रहा है, जी फलाना बंदा इस तरह वो उसकी रूहानी हो चुकी है दुनिया से, कल को हमारा भी ऐलान इसी तरह ही होना है। नाज़रीन, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लें, मजबूती से थाम लें। अगर हमने खुद ही अपनी जानों पे जुल्म किया है, ये तो कुरान का भी फैसला है कि हमने खुद अपने आप पे जुल्म किया है। हमने खुद अपनी हाजतें जो बढ़ा दी हैं, ख्वाहिशें बढ़ा दी हैं। हमसे जो हमारे बड़े थे सारा दिन वो काम करते थे, उनको पता नहीं कोई 10 रुपये या 20 रुपये मिलते थे तो उसमें ही सारा घर वो खाता था। तो आज अगर घर के 10 अफराद हैं, अगर 10 कमाएंगे तो फिर भी नहीं पूरी हाजतें होनी है, क्योंकि हमने अपनी हाजतें खुद बढ़ा दी हैं, परेशानियाँ खुद बढ़ा दी हैं, ख्वाहिशें खुद बढ़ा दी हैं। तो मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों और आज के ख़ुसूसी नौजवान नस्ल, इस दौर को जो आप जिस रास्ते पे चल पड़े हैं इसको छोड़ दें। अल्लाह और उसके रसूल की रस्सी को मजबूती से थाम लें। वो अल्लाह वो देखे वो मालिक कितना है। रात को दरख्त पर परिंदा सोता है तो अल्लाह पाक तो उसको नहीं गिरने देता, तो आप तो फिर इन अशरफुल मखलूक़ात है, नबी की उम्मत है, आपको कैसे अल्लाह पाक गिरने देगा? आपकी कैसे हाजतें नहीं पूरी होंगी? ठीक है, आज के दौर में रात को अल्लाह पाक तो खुद कहता है आओ, कोई मांगने वाला तो हो, आओ मैं उसकी हाजतें पूरी करूं। अल्लाह तो खुद कह रहा है, लेकिन हमें मांगने का तरीका नहीं है। हमने सिर्फ एक ही मांगना है कि हमें दौलत मिल जाए, पैसा मिल जाए, प्रोटोकॉल मिल जाए। तो इस तरह ये प्रोटोकॉल सब दुनिया की है। बड़े बड़े सिकंदर आए हैं, बड़े बड़े हाकिम आए हैं जो खाली हाथ चले गए हैं, तो हमने भी तो इसी तरह ही जाना है। तो भाई, मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आप लोग अल्लाह और उसके रसूल को मानो और उसके एहद सिरातल मुस्तकीम के रास्ते पे चलो, ताकि आप पे कोई परेशानी आई ना, कोई ऐसी कोई गनोर जो जादू टूने आजकल चले हुए हैं वो आप पे हो ना। आप थोड़ा सा कोई मसला हो जाए जी कोई जादू हो गया, और भाई आपकी कोई गलती है, आपकी हुई है जिसकी वजह से आप पे कोई ये आपने ज़हन में ये बिठा लेना जी बस वो हमारा चलता कारोबार हो गया, ये जादू हो गया। और मेरे भाइयों, आपकी गलतियाँ आप पे गले में पड़ गई हैं। जादू टूना तो ठीक है, लेकिन आपकी गलती खुद आपकी औलाद आपके आगे वो आपके सामने खड़ी हो गई है। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे तो सहाबा ने पूछा कि सरकार क़यामत कब आनी है? तो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब बेटी माँ के सामने खड़ी हो जाएगी, समझ रहे कि क़यामत की निशानियाँ शुरू हो गई हैं। तो मेरे भाइयों, आजकल ऐसा आम हो रहा है, ये जो हमने बीमारी ये रखी हुई है ना, मोबाइल, सारी रात ना कोई अल्लाह ना उसके रसूल और ना कुरान की तिलावत करनी है, सारी रात हमने बस मोबाइल पे लगे हैं, सुबह तक भी हमने मोबाइल, ये फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे हम लगे हुए हैं। क्या यार, ये आपकी बीमारियां आप पे लाक हो रही हैं, ये कोरोना वायरस क्यों हो रहा है? ये हमारी गलतियाँ हमारे गले में पड़ी हुई हैं।
یہ ہم نے خود کورونا اپنے آپ پہ ڈالے ہوئے ہیں۔ ایک کورونا ہوتا ہے، ایک ڈرونا ہوتا ہے، کورونا کم تو ڈرونا زیادہ ہے۔ تو بھائی یہ ہماری غلطی ہیں جو ہمارے اوپر آئی ہوئی ہیں۔ ہم نے اللہ اور اس کے رسول کو جو ان کے رستے پہ چلنا تھا وہ ہم نے بھول گئے ہیں، ہم غلط رستوں پہ چل گئے ہیں، ہم نے خود اپنی یہ خواہشیں بڑھا دی ہیں۔ جب ہماری خواہشیں بڑھیں گی تو ہماری اولاد کی نہیں بڑھیں گی۔ یہ جی ایک کالر آ رہا ہے، میں ان کی ذرا کال سن لوں۔ ہیلو، وعلیکم السلام۔ جی میرے بھائی، جی جی میں بات کر رہا ہوں۔ جی یہ میں نے نا بات کرنی تھی کہ رات کو نیند نہیں آتی ہے تو جھٹکے لگتے ہیں تو موٹ کی نہیں رہتی ہے۔ نیند نہیں آتی ہے آپ کو؟ جی جی تو اس لیے تھوڑا سا وظیفہ دس دیں۔ جی جی میں آپ کو بتاتا ہوں، نام کیا ہے آپ کا؟ جی میرا نام محمد حمزہ ہے۔ جی جی محمد عمر۔ جی والدہ کا نام؟ جی نسرین بی بی۔ نسرین بی بی۔ ڈیٹ آف برتھ آپ کی عمر کتنی ہے؟ جی میری عمر سرکار 24 سال ہے۔ ٹھیک ہو گیا میرے بھائی، میں ابھی آپ کو وظیفہ بتاتا ہوں اور میرا سکرین پر نمبر چل رہا ہے، کوئی اس کے واٹس ایپ بھی میرا یہی نمبر ہے، تو آپ پروگرام کے بعد آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو وظیفے اور وظائف کے ساتھ ہر چیز آپ کو بتا دیتا ہوں۔ کال کرنے کا بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیں۔ دیکھیے میرے بھائی نے کال کیا کہ جی مجھے نیند نہیں آتی، تو بھائی میں یہی وضاحت کر رہا ہوں کہ ہم نے اپنی نیندیں خود خراب کی ہوئی ہیں۔ ساری رات تو ہم نے موبائلوں پہ لگے رہنا ہے، کوئی سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے، کوئی فیس بک پہ چل رہا ہے، اور کوئی پیکج لگا کے ساری رات باتیں کر رہے ہیں، تو ہم نے تو خود اپنے آپ پہ یہ گلے میں ہم نے پھندے ڈالے ہوئے ہیں۔ میرے بھائیوں، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، وہ آپ کو گرنے نہیں دے گا۔ یہ پریشانی ہے، یہ تنگ دستیاں ہم نے خود بڑھائی ہوئی ہیں، یہ چیزیں ہم نے خود خراب کی ہوئی ہیں۔ تو میرے بھائیوں، اللہ آپ کو نیک پاک رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نماز پڑھا کریں، اللہ کا ذکر و ذکار کیا کریں، تلاوت قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں، اور رات کو تہجد پڑھا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ پہ کبھی نہ کوئی بیماری آئے گی، نہ آپ کی کوئی پریشانی آئے گی، نہ آپ کے رزق میں کوئی تنگ دستی آئے گی، نہ آپ کی اولاد میں کوئی پریشانی ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے، اور اللہ سے اور اس کے نبی پر درود و سلام بھیجا کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ حکم اللہ پاک کے ساتھ آپ آج اور کل اور انشاءاللہ آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ آپ کو نیک پاک رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نماز 5 گانا پڑھیں، اللہ سے گڑ گڑا کر رو کے دعا کیا کریں، اللہ آپ کو نیک پاک رستہ دکھائے اور آپ کے رزق میں برکتیں عطا فرمائے۔ اور دوسری بات، اپنے پہ صدقہ ضرور بڑھا کریں، صدقہ 1000 بلاؤں سے بچاتا ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہم دین سے بڑا پیچھے جا چکے ہیں، ہم نے دین کو کچھ بھی نہیں سمجھا، ہم نے صرف یہی سمجھا ہے کہ ہماری جو دین ہے، دنیا ہے، سب کچھ دولت ہے۔ یہ کچھ نہیں ہے، یہ کچھ نہیں ہے، یہ صرف دنیا کے لیے ہے، آخرت کے لیے آپ نے کچھ نہیں کیا۔ جب جائیں گے قبر میں جائیں گے تو سرکار پوچھے گے کہ ہاں بھائی کیا میرے لیے دنیا میں کرتا رہو، تو کیا بتاؤ گے کہ ہم نے سارا دن رات موبائل یوز کیا ہے، ہم نے بس دولت کٹھی کی ہے۔ قبر میں جا کے جو وہ گپ اندھیری ہوگی، وہ میاں صاحب وہ بوٹا گجراتیہ کہتے ہیں نا، ایک کوٹری ملنی ہے کپ اندھیری جہدے نہ بوئے نہ باریاں نے، جڑے کہندے سن مراں گے نال تیرے، اج انہاں نے بھی بازیاں ہاریاں نے، جڑے ترسدے سن دید تیری نو، اج انہاں نے بھی باریاں ماریاں نے۔ محمد بوٹیا جھوٹا ہی جگ سارا، وہ کملی والے دیاں سچیاں یاریاں نے، وہ کملی والے دیاں سچیاں یاریاں نے۔ تو یہ کال آ رہی ہے، میں کال لیتا ہوں۔ ہیلو، وعلیکم السلام۔ جی شاہ صاحب سے بات کرنی ہے؟ جی جی میں بات کر رہا ہوں میرے بھائی۔
شاہ جی میں نے ابھی آپ کا پروگرام دیکھا ہے، تو میرا یہ مسئلہ ہے، میں کوئی بھی کاروبار کرتا ہوں تو میرا کاروبار تھوڑے دن چلتا ہے، اس کے بعد بالکل بند ہو جاتا ہے. اس کے بعد کوئی مجھے روحانی وظیفہ بتا دیں. جی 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 بڑا میں اچھا پروگرام جا رہا ہے. جی بہت شکریہ. جی میرے بھائی کا نام کیا ہے؟ محمد عمر. محمد عمر. جی آپ کی والدہ کا نام؟ سگرا بی بی. سغرا بی بی. جی اچھا، میرے بھائی کی ڈیٹ آف برتھ عمر؟ میری ڈیٹ آف برتھ ہے 3 جولائی 1975. 1975. ٹھیک ہو گیا عمر بھائی، میں ابھی آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ کہاں سے کال کر رہے ہیں؟ ہاں جی میں میاں والی سے بات. میاں والی سے. ٹھیک ہو گیا. میں عمر بھائی ابھی آپ کو وظیفے وظائف کے ساتھ بتا دیتا ہوں. اللہ آپ کو صحت اور تندرستی دے. تو میں انشاءاللہ ابھی بتاتا ہوں. کال کرنے کا بہت شکریہ. شکریہ شکریہ بہت شکریہ. شکریہ. تھینک یو. دیکھیے میرے بھائیوں، اس طرح لوگ پریشان ہیں. کیوں؟ میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ پریشانیاں ہم نے خود خریدی ہوئی ہیں، ہم نے اپنی حاجتیں خود بڑھائی ہوئی ہیں، ہم نے خود اپنے آپ پہ یہ ظلم کیے ہوئے ہیں. تو میں یہ پہلے ایک بھائی کا فون آیا تھا، تو بھائی میرے میں نے استخارہ کیا ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بھائی آپ رات کو جب سونے لگیں تو 21 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے. 21 دفعہ آپ یہ معمول بنا لیں کہ 21 دفعہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے. اور دوسرا سورت اور آیت الکرسی آپ نے پڑھ کے اپنے پہ دم کر لینا ہے. 21 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے اور آیت الکرسی پڑھ کر اپنے پہ دم کر لینا، پھونک مار لینی ہے. انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کو صحت تندرستی دے اور آپ کی مشکلات کو دور کرے. تو میرے بھائی آپ نے یہ معمول بنا لینا ہے اور 5 گانا نماز پڑھنی ہے اور اللہ سے گڑ گڑا کے رو کے دعا مانگنی ہے. اللہ آپ کی پریشانیاں دور کرے. انشاءاللہ آپ کی یہ حاجت، یہ جو پریشانیاں دور ہو جائے گی. یہ میرے بھائی کی ایک کال آ رہی ہے، میں یہ کال لیتا ہوں. ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ سجاد صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی جی میں بات کر رہا ہوں میرے بھائی، میں بات کر رہا ہوں. شاہ جی میرا 5-6 سال ہو گئے ہیں، شادی ہوئی ہے مگر اولاد نہیں ہو رہی. اولاد نہیں ہو رہی. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. کیا نام ہے میرے بھائی کا؟ میرا نام سفیان ہے. سفیان. ڈیٹ آف برتھ کیا ہے میرے بھائی کی؟ 1999 کی ہے. ٹھیک ہو گیا. آپ کی والدہ کا نام کیا ہے؟ مریم. مریم. ٹھیک ہو گیا. کال کرنے کا شکریہ. میں ابھی آپ کو وظیفہ بتا دیتا ہوں اور میرا یہ واٹس ایپ نمبر چل رہا ہے اسکرین پہ، آپ اس سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. کال کرنے کا بہت شکریہ. اور میرے یہ میرا نمبر چل رہا ہے، یہ یوٹیوب پہ بھی چل رہا ہے، اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بٹن کو ذرا پریس کر دیں تاکہ آنے والی ویڈیو میری ہر آپ کو مل سکے. کال کرنے کا بہت شکریہ. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو اور اپنا خیال رکھیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ. دیکھیں یہ میرے بھائی کی کال آئی ہے، اولاد کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے، اس میں کئی وجوہاتیں ہو سکتی ہیں، تو اللہ مہربانی کرے، اللہ سب کو صابر اولاد کرے. لیکن میرے بھائیوں، اللہ پاک نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے کہ ہر چیز پہ یہ قادر ہے. تو حضرت آدم اور اماں حوا ان کو دنیا میں بھیجا، پھر فقط اولادیں بھیجی. تو اولاد ہمارے لیے کہ ہمارے مرنے کے بعد اولاد ضروری کیوں ہے کہ ہمارے مرنے کے بعد وہ ہمیں کوئی دعائیں، کوئی قرآن کی آیتیں، کوئی ہمیں پڑھ کر بخشے. تو اولاد یہی نہیں کہ وہ اولاد ہمیں کل کو بڑھاپے میں وہ ہمارا سہارا بھی بنے. تو آج کل کے دور میں میرے پاس اکثر ہزاروں دنیا آتی ہے، ہزاروں دنیا کے مسائل حل کرتے ہیں. اکثر یہ آتے ہیں کہ جی میرا بیٹا وہ پہلے میرے سے اتنا اچھا تھا جب کہ اس کی شادی ہو گئی ہے. میرے بھائیوں میں آپ کو کیا بتاؤں کہ جو بیٹے ہوتے ہیں نا، میری ماں اور میری بہنوں، جو بیٹے ہوتے ہیں وہ سب پہلے شادی کے وہ ماں باپ کے ہوتے ہیں، شادی کے بعد وہ بیویوں کے ہوتے ہیں. وہ جوروں کے غلام بن جاتے ہیں، بیویوں کے غلام بن جاتے ہیں. اللہ ان کو بھی ہدایت دے، اللہ ان کو بھی ہدایت دے کہ ماں باپ سے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہے.
कल को हमने भी इसी सब में जाना है, कल को हमने भी माँ बाप बनना है, कल को हमने भी, हमारी भी औलाद इसी तरह आज जो बोएंगे वो ही काटेंगे। जी मेरे भाइयों, जी उमर भाई, मैंने आपका इस्ताहारा किया है, आपके इस्ताहारे में कारोबार की कोई बंदिश हुई है, कोई बंदिश की वजह से ये मसले मसाइल हुए हैं, तो मैं आपको वजीफ़ा बताता हूँ। और ये मेरा जो नंबर चल रहा है, ये प्रोग्राम के बाद आपने मुझसे फ़ोन पे ज़रूर बात करनी है। तो इसके लिए वजीफ़ा ये है कि आप सुबह 5 गाना नमाज़ पढ़ें, अल्लाह से दुआ मांगें और अपने से सदका बार के दें। और दूसरा ये कि आपने करीबन 51 मरतबा कुल शरीफ पढ़ना, सूरतुल खलास पढ़नी है और अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ के आपने दुआ मांगनी है। अल्लाह पाक आपकी जो परेशानी है दूर फरमाएगा। अल्लाह पाक आपके कारोबार में, माल जान में, रिज़्क़ में तरक्की और रहमत अता फरमाए। आपने अव्वल आखिर दुरूद पाक पढ़ के सूरतुल खलास पढ़नी है 51 मरतबा। और जिस काम पे आप जा रहे हैं, आप घर से निकलें, आयतुल कुर्सी पढ़ें और जब घर आएँ तो आके अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू कह के एक दफ़ा सूरतुल खलास पढ़ के फिर घर में दाखिल हो। जब घर से जाएं तब भी ये आपने अमल करना है। और एक और मेरे भाई की कॉल थी, उनका कोई औलाद का मसला था। भाई मेरे, वो आपकी भी औलाद की बंदिश हुई है, करीबन ये जिन्होंने बंदिश कराई हुई है कोई इल्म की वजह से हुई है, तो उसकी वजह से ये करीबन आपकी करीबन कोई 3.25 साल तक ये बंदिश हुई है। तो आप ऐसा करें, मैं आपको एक अमल बताता हूँ, बल्कि सब लोगों के लिए ये मैं बताता हूँ। आपने सुबह नमाज़ पढ़नी है, नमाज के बाद आपने करीबन 41 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। आप अपनी वाइफ को भी कहें, आप भी पढ़ें। 41 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और करीबन 11 मरतबा दुरूद वो सूरतुल खलास पढ़नी है। 11 मरतबा सूरतुल खलास और 41 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ के अपने पे फूंक मार लेनी है या पानी पे मार लेनी है। तो आप दोनों ने पीना है। तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से और सदका अपने से ज़रूर बारें। और दूसरा, मेरा ये नंबर स्क्रीन पे चल रहा है, इस पर आप इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आपको साबित औलाद करे और अल्लाह पाक आपकी तमाम हाजतें पूरी करे। मेरे जितने भी देखने वाले हैं, मैं उनसे फिर बार बार यही कहूँगा कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बेल आइकन बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आपको मिल सके। और दूसरा ये कि आप सब लोगों के लिए ये एक ख़ास वजीफ़ा है, आप चलते फिरते बैठते ये वजीफ़ा ज़रूर पढ़ा करें। इससे बड़ा और कोई वजीफ़ा नहीं है, कोई वजीफ़ा नहीं है। बस दुरूद पाक, दुरूद व सलाम, दुरूद पाक आप पढ़ा करें। इंशाअल्लाह ताला ना तो आपके कोई परेशानी आपको होगी, ना ही आपके पास कोई ऐसी कोई बदबला आएगी, ना ही कोई नज़र बद होगी। इंशाअल्लाह ताला ये मैं सैयद हूँ और मैं सैयद होने के दावे से ये कह रहा हूँ कि दुरूद व सलाम पढ़ें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से वो सीधा ही वो अल्लाह मियाँ के पास जाएगा। इंशाअल्लाह जो दुआ मांगेंगे वो पूरी होगी। इससे कोई वजीफ़ा बड़ा नहीं है, ये सबसे बड़ा वजीफ़ा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे आप दुरूद पाक पढ़ें, दुरूद सलाम पढ़ें, अपनी हाजतें बताएं। इंशाअल्लाह वो मदीने में बैठे आपकी हर हाज वो सुनेंगे और इसका इंशाअल्लाह फौरी तौर पे हल होगा। अल्लाह आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और अल्लाह आपकी तमाम हाजतें पूरी करे। मेरी दुआ है आने वाला वक्त जो आपका अच्छा गुजरे और आपके घरों में भी बरकतें हज़ार अल्लाह मियाँ बरकतों से नवाजे, आपकी औलाद को भी नेक पाक रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह पाक आपके हर काम में जो मुश्किल से मुश्किल है उसको आसान फरमाए। व आखिर दाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।